भारत की इंतहा पसंद जमात बीजेपी के रहनुमा और वजीर विजय शाह ने भारतीय फौज की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ शुरू किए गए ऑपरेशन सिंदूर की तफसीलात मीडिया को आगाह रखने वाली मुस्लिम फौजी कर्नल सोफिया कुरैशी को दहशत गर्दों की बहन करार दे दिया। कांग्रेस ने मामले का नोटिस लेते हुए विजय शाह को मध्य प्रदेश की काबीना से फारिग करने का मुतालबा किया, जबकि हाई कोर्ट ने कर्नल सोफिया कुरैशी के खिलाफ नफरत अंगेज रिमार्क्स पर विजय शाह के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। अच्छा बात सुनो, ये इन अ वे ये दुरुस्त भी है, चूँकि वो हमारी जो बहन है सोफिया कुरैशी वो दहशत गर्दों की बहन है तो इनके साथ खड़ी है ना। अदरवाइज वो कहे मेरा कोर्ट मार्शल करो, मैं लानत भेजती हूँ, तुम तो सारे दरिंदे हो, भेड़िए हो, पंगेबाज हो। तो क्या उसने गलत कहा? इसका एक एस्पेक्ट ये है, उसने ये जो कोई भी है उसने सोफिया या सफिया जो भी नाम है को अपनी बहन करार दिया है। हाँ देखो बात सुनो, हमारे जैसे मुल्कों में ये चमचे करछे जो होते हैं ना, ये कभी हमारे हुक्मरानों को आम लोगों को मिलते देखो, मुअज़्ज़ज़ से लोग होते हैं, दाढ़ियाँ भी होती हैं, जाके तू खुदा है ना मेरा इश्क फरिश्तों जैसा, दोनों इंसान हैं तो क्यों इतने हिजाबों में मिले? झुक के मिलने का क्या मतलब है? हाँ वो और तरह के लोग हैं। मॉडल टाउन क्लब में आया करते थे मुनीर नियाज़ी साहब, सर्दियों में अंदर हीटर चल रहा होता था, मैं दरवाज़ा खोल देता था कि मुनीर नियाज़ी साहब आएंगे, तो इससे पहले कि वो ख़ुद तो ड्राइव नहीं करते थे, उनका ड्राइवर बाहर निकले, जाके दरवाज़ा गाड़ी का खोले, मैं तेज़ी से जाऊंगा और उनकी गाड़ी का था। ये और लेवल है। ये अमी चमचे करचे शुरू हो जाते हैं। नींद पागलों का नहीं, ये मुकम्मल पागलों का ग्रोह है। और मुमकिन है इनमें से कुछ लोग ऐसे हों जो जिनके अंदर रिजेंटमेंट हो, लेकिन वो अपनी टके टके की वो चुदराहट के लिए। हमारे यहाँ भी ऐसे लोगों की कमी नहीं है, चमचे खड़के हर बात को जस्टिफाई करना, लीडर की खुशामद चाहे उसके अगेंस्ट ही चली जाए तो बाज नहीं आते। तो वो जंग करनी है मोदी, तो भाई तो एक बड़े मुल्क का सबसे बड़ी डेमोक्रेसी का आप चेहरा हो, इस खित्ते पे ना सही, अपने मुल्क के गुर्बत, जहालत, फलाना, क्राइम, रेप कैपिटल कहते थे दिल्ली को, या अब भी कहते हैं शायद, वो इसके साथ लड़ आ गया भी जलीलो खार, बड़का मार मार के तो जिल्लत पूरी दुनिया दुरफटे मुंह कर रही है, फिर बाज नहीं आ रहा है, फिर समझ नहीं आ रही बात। चलें ठीक है साहब, मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है, देखते रहिए ब्लैक एंड व्हाइट। वेलकम बैक। हसन साहब, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि मैंने पाकिस्तान और भारत के दरमियान एटमी जंग रुकवा दी, अगर ये दोनों कशीदगी ख़त्म कर दें तो अमेरिका के साथ मज़ीद तिजारत कर सकेंगे। किसी ने तिजारत ऐसे इस्तेमाल नहीं की जैसे मैंने की। सऊदी अरब में एक तकरीब में अपने वज़ीर ख़ारजा को मुखातिब करते हुए ट्रंप ने उनसे पूछा कि आप पाक भारत लीडरों को कब डेट पर लेकर जा रहे हैं। इससे पहले ट्रंप ने यह भी बयान दिया था कि पाकिस्तान और भारत के साथ मिलकर मसला कश्मीर का हल निकालूंगा। देखें बात सुने, मैं तो जाहिर है किसी बंदे के बारे में जजमेंट देना जिसको आप जानते नहीं, मिला ही नहीं, लंबी तौड़ी तफसीलात भी नहीं है। मैं बराक ओबामा के बारे में मैंने पढ़ा है, बिल क्लिंटन की आप बीती मैंने पढ़ी है, उनके बारे में मैं शायद आई डोंट नो मच अबाउट है, बट ये एक पॉजिटिव सोच है कि भी मसला कश्मीर का हल होता नहीं होता, लेकिन एक इंटेंशन जो होती है तो वो तो बड़ी पॉजिटिव है। और जिस तरह का वो बंदा है, अगर वो वाकई तुल जाए तो कोई बईद नहीं है। कश्मीर तो मुझे नहीं खैर, लेकिन बाकी जो मामलात हैं वो उस सिलसिले में मैं तो कहना कश्मीर वगैरह वाला काम अपनी अकल से ज़रा बाहर है। जी हसन साहब, भारतीय जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देने पर पाकिस्तान की आलमी सतह पर ज़बरदस्त पजीराई हुई। BBC ने तबसरा किया कि भारत कारी ज़रब लगाने में नाकाम रहा, पाकिस्तान ने मुंह तोड़ जवाब दिया।
الجزیرہ نے پاک فضائیہ کو ان الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا کہ تاریخ میں پہلی بار رافیل تباہ ہوئے جس نے دنیا کو حیران کر دیا. یورپ کی ڈیفنس تجزیاتی ویب سائٹ نے انڈیا کی اینٹی ایئر کرافٹ سسٹم S-400 کی تباہی کو پاک بھارت جنگ کا سب سے بڑا واقعہ قرار دیا ہے. رپورٹ میں کہا گیا کہ یہ انتہائی اہم ایئر بیس پر روسی سسٹم کی تباہی سے بھارتی دفاع کمزور پڑ گیا. دی ڈپلومیٹ کے مطابق بھارت کو عسکری کے ساتھ ساتھ سفارتی محاذ پر بھی شکست ہوئی. عسکری کے ساتھ ہو گئی تو سفارتی پہ تو ہونی تھی. ماڑے نال کون کھلوندا جنوں جتیاں پئیاں ہوں. اور دوسری بات یہ ہے کہ رفیل یہ مختلف طریقے سے اس کو پروناؤنس کیا جا رہا ہے. تو یہ میں فیل کہنے پہ اسرا کیوں؟ اب پوچھو فیل کیوں؟ میں باقی جو بھی اس کا تلفظ ہوگا میں نہیں رہا فیل کیوں؟ چونکہ فیل کہتے ہیں ہاتھی کو. یہ پورس کے ہاتھی ثابت ہوئے. پورس کون تھا وہ بھی تمہیں پتہ ہے. یہ ان کے جو تیارے شعرے ہیں یہ دیکھو بات سنو. دنیا کیوں تعریف نہ کرے؟ یہ کہانی اور ہے. یہ کوئی اس طرح کا کنٹرولڈ میڈیا تو نہیں ہے. جو میرٹ پہ بات کرنے والے لوگ ہیں ان میں اپنی قسم کی خامیاں ہوں گی لیکن وہ میچور سویلائزڈ قومیں ہیں. مذاق تھوڑی ہے. جو تمہیں چاند اور مریخ پہ لے گئے ہیں, جنہوں نے تمہیں گاڑیاں دے دی ہیں, AC دے دی ہیں, فلانا کر دیا ہے, MRI کی مشینیں پتہ نہیں کیسی بلائیں دے دی ہیں, جنہوں نے اعضاء کی پیوند کاری تمہیں دے دی ہے. یہاں کیسے ڈنڈی ماریں گے ہو؟ اور یہ پرفارمنس ایسی تھی. کیا کرو گے آپ؟ کوئی بندہ اپنا کام بہت اعلیٰ پرفارم کر رہا ہو, دو ہی آپشنز ہیں نا. یا آپ چپ رہو یا تعریف کرو. بڑ کرو گے تو لوگ کہیں گے لانتی ہے یہ. سو انٹرنیشنل میڈیا اگر خراج تحسین پیش کر رہا ہے فوج کو, فضائیہ کو, تو بڑی خوبصورت. اس کے علاوہ کیا کریں وہ؟ یا چپ رہیں. وہ انہوں نے رہنا نہیں. بکاؤ ہے نہیں وہ. ان کے اوپر کوئی ایسی پابندیاں بھی نہیں ہیں, اس لیے وہ ٹھیک بات کر رہے ہیں. بالکل صحیح. درست کہا انہوں نے. جتنا کہا خوب کہا, بہت اچھا. پرفارمنس ہی ایسی ہے, اب کیا کریں. بے شک. آگے چلتے صاحب, پاکستان کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے آذربائیجان میں پاک فوج کی فتح کا جشن منایا گیا. آذربائیجان اور ترکی نے کھل کر پاکستان کی حمایت کرتے ہوئے عالمی سطح پر اپنا موقف پیش کیا. اچھا دیکھو, ترکی, آذربائیجان یا بنگلہ دیش کے عوام نے بجا طور پہ, بلکہ میرا خیال ہے پورا عالم اسلام, اور ہم ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ, اور کیا کریں یہ وہ اس کو بات کی بات ہے, لیکن ایک رشتہ تو ہے. اچھا, انڈیا نے ان میں سے چند ممالک کے ساتھ, میرا خیال ہے ٹرکی اور آذربائیجان کے ساتھ ٹریڈ سسپینڈ کر دی ہے, انہوں نے معطل کیا یہ. اچھا, لیکن ذہنیت دیکھو کتنی گندی ہے, کتنی عجیب. خود ہندوتوا یا توا جو بھی ہے وہ بیچ رہا ہے. ایسا ہی ہے. تے ہم نہیں مسلم مما مروڑ کا دے اٹھ دے. وہ ہمارا بھی تو ایک ماضی ہے نا. مودی صاحب خود ہندوستان میں لے دے کے ایک ہی ملک ہے, اس کے اندر بھی دائرہ بے شمار اور مذاہب کے لوگ ہیں, یہ وہ خود تے اتنے تبا دوا بجان کڑکان ڈے تے وہ تم ساڈے مسلمان بھرا نے یہ نہیں کرن گے تے کی کہیں گے. اچھا اس کو چھوڑو تم, وہ ان کے بارے میں اگلا سوال نہ کرنا یار, کرات آنے لگ گئی ہے. اچھا, مجھے جو سرپرائز ملا ہے نا اپنے چائنیز, میرا اندازہ نہیں تھا. وہ تو مجھے لگا ہے کہ پنجابیوں کی کو قسم ہے, جیسے وہ ان کی ایک میم نے میلہ لوٹ لیا ہے, جیسے وہ لگے ہوئے تھے. مجھے تو سچی بات ہے ان کی حصے مزہ نے اٹ ہیز کم ایز اے ویری ویری پلیزنٹ شاک. وہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں تو بھائی باقی تو سارے ہمارے مسلمان ہندو تبا یا توا جو بھی ہے یہ گند بلا کس زمانے میں کیا بیچنے کی کوشش کر رہے ہو. جی